अस्सलाम वालेकुम। सोशल मीडिया पर एक तहरीर पढ़ने को मिली। किसी ने एक तलाक याफ्ता औरत की सरगुज़श्त बयान की है। पढ़कर सोचा कि वाकई हमारे मुआशरे में एक तलाक याफ्ता की क्यों इतनी तहकीर की जाती है। एक तलाक याफ्ता अपनी कहानी ऐसे बयान करती है कि मैं एक सनद याफ्ता बद किरदार औरत हूँ। मेरी शख्सियत पर बद किरदारी की मोहर लग चुकी है और इसका इदराक मुझे सबसे पहले उस वक्त हुआ जब इद्दत गुजार लेने के कई दिनों बाद मुझे पहली बार अपना तलाकनामा पढ़ने का इत्फाक हुआ। मुझे खुद पर थोड़ी हैरत भी हुई। ऐसा कैसे हुआ है कि मैं इस कदर पढ़ी लिखी, अच्छी नौकरी पर फायज होकर भी अब तक अपना तलाकनामा नहीं पढ़ सकी थी। मैंने उस दिन पर गौर किया, उस एक लम्हे को सोचा जिस लम्हे डाक के जरिए तलाकनामा मेरे हाथों में आया था। लिफाफे पर गौर करने की बजाय मैं बड़े मामूल से लिफाफा खोल बैठी थी और फिर पहले सफ़े की पहली सतर तलाकनामा पढ़कर ही ऐसी सकते में आ गई थी कि आगे पढ़ने की हिम्मत ना कर सकी। मैंने खामोशी से उसे तह कर कर लिफाफे में वापस डाल दिया था। वैसे भी मनादी तो वो पहले ही कर चुका था। ये तो बस सनद थी जो हमेशा नतीजा आ जाने के कुछ दिनों बाद ही मिलती है। फिर वो औरत कहती है, खैर तो इद्दत के कुछ दिनों बाद मुझे इसका ख्याल आया। अब की बार मैंने लिफाफे को बड़ी एहतियात से खोल कर हलफनामा निकाला। पीले रंग के फ़कत 50 रुपए के हलफनामे ने मेरी शख्सियत पर बदकिरदारी की मोहर लगा दी थी। हिम्मत करके मैंने पढ़ना शुरू किया। शुरू में मामूल की मालूमात, मेरी उससे फ़लाँ दिन फ़लाँ मुकाम पर शादी हुई, रुखसती उस दिन तय पाई। मगर पढ़ते पढ़ते जब असल तहरीर तक आई तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। उसने लिखा था कि उसे मेरे किरदार पर शक है। उसने मुझे कई बार गैर मर्दों के साथ गैर इखलाकी हालत करते पाया। कई बार टोकने पर भी, क्योंकि मैंने अपने रवैयों पर नजर सानी नहीं की, वो मुझे आज़ाद कर रहा है। इद्दत गुजार लेने के बाद मैं जैसे चाहूँ, जिस तरह की चाहूँ ज़िंदगी गुजारने की अहल हूँ। ख़त्म शुद। फिर वो औरत कहती है कि मैं एक बार फिर सकते में आ गई। उसने कैसा कारीवार किया है। तलाक देकर मुझे खुद पर ही नहीं, दुनिया के तमाम मर्दों के लिए हराम कर दिया है। फिर वो औरत कहती है कि मैंने जान पहचान के एक बूढ़े रिटायर्ड वकील साहब से रुजू किया और उन्हें बताया कि मैं तहरीर को बदलना चाहती हूँ। क्या ये मुमकिन है? भला ये क्या सवाल हुआ? वो हैरान रह गए। गला खंकार कर फिर उन्होंने मुझसे तलाकनामा देखने की ख्वाहिश जाहिर की। मैंने उन्हें तलाकनामा दिया। पढ़ते हुए उनके चेहरे के तासुरात सपाट थे, मगर जब पढ़ चुके तो मुस्कुरा गए। फिर कहा, ये कोई बहुत ही आला किस्म का गैरतमंद मर्द लगता है। उनके मुंह से ये बेसाख्ता निकला था। तो मैंने कहा, और वकील जिसने ये तलाकनामा हलफनामे पर तहरीर किया वो? तो ये औरत भी पूछने से बाज न आई। तो वकील साहब ने उसके जवाब में कहा, हाँ, उसको चाहिए था कि तहरीर में शाइस्तगी का ध्यान रखता। फिर उस औरत ने पूछा, मगर कोई तरीका भी तो बताएं। मैं इस तहरीर से इत्फाक नहीं करती। मैं तलाकनामे को नहीं बल्कि तलाक की वजह को मानने से इनकार करना चाहती हूँ। क्या मुझे जवाबी केस करना चाहिए? वकील साहब ने उससे माजरत कर ली। तहरीर बदली नहीं जा सकती, उन्होंने कहा। वो औरत अपना समूह लेकर वापस आ गई। फिर जब शनाख्ती कार्ड पर नाम बदलवाने की बारी आई, अनजाने में वो सीधी नादरा के दफ्तर पहुंच गई। काफ़ी देर कतार में खड़े रहने और फिर अपनी बारी आ जाने पर पूछा, जी मैं अपने शनाख्ती कार्ड पर नाम बदलवाना चाहती हूँ, क्या तरीक़ाकार है? वो क्यों? शीशे के पीछे से बेजारी से पूछा गया। उसने पलट कर अपने पीछे कतार में लगी कई औरतों को देखा। साथ साथ मर्दों की कतार पर भी नज़र चली गई। कतार में लगे सारे ही मर्द कोई मसरूफियत ना होने के बायस उसके जवाब के बड़े इन्हमाक से मुंतज़िर थे। उसने अटकते हुए कहा, जी वो मुझे असल में यूं है कि इस तरह वो हकला के बोली। फिर उसने कहा, मुझे अपने खावंद का नाम बदल कर वालिद का नाम शनाख्ती कार्ड में वापस डलवाना है। तो काउंटर वाला बोला, मोहतरमा ये कोई मोबाइल का इजी लोड नहीं है कि जितना जैसा दिल हुआ करवा लिया। आप वजह बताएं। बेजारी में झुंझलाहट नुमायां हो गई। उसने फिर पीछे देखा, गहरी सांस ली और बोली, मुझे तलाक हो गई है इसलिए। उसने कहा, तलाकनामा दिखाएं। एक हाथ शीशे से बाहर आया। उसने थोड़े तजब्जुब के बाद तलाकनामा पकड़ा दिया। पहली सतर ही वाज़े ऐलान कर रही थी कि ये क्या है।
مگر اندر بیٹھا شخص بڑی دل جمی سے حلف نامہ پڑھنے لگا۔ عورت کی نظر بھی اس کی نظروں کا تعاقب کرتی رہی۔ چند معمول کی سطریں اور پھر وہی دھماکہ خیز مواد جس تک آتے آتے اس کی دلچسپی بڑھتی نظر آئی۔ اس نے کن انکھیوں سے 2-4 بار اسے دیکھا، تنزیہ مسکرایا بھی اور پھر حلف نامہ اسے واپس پکڑاتے ہوئے بولا، پہلے تو آپ کو اسے یونین کونسل سے رجسٹر کروانا ہوگا۔ رجسٹرڈ طلاق نامے کے بعد ہی آپ اپنے سابقہ شوہر کا نام اپنے شناختی کارڈ سے خارج کروا سکتی ہیں۔ وہ عورت کہتی ہے کہ اس طرح مجھے چلتا کر دیا گیا اور پورے راستے مجھے غصہ آتا رہا کہ یہی بات وہ حلف نامہ پڑھے بغیر بھی تو بتا سکتا تھا۔ جب یہ بات طے تھی کہ سب سے پہلے مجھے یونین کونسل سے رجسٹرڈ طلاق نامہ لانا ہے تو اسے کیا حق پہنچتا تھا کہ میرے اس قدر ذاتی کاغذ کو دل جمی سے پڑھے کہ جیسے میں جھوٹ بول رہی ہوں۔ آخر وہ اس کاغذ میں کون سی کمی، کون سی غلطی نکالنا چاہتا تھا، جبکہ اس کا کام ہی رجسٹرڈ طلاق نامے کے بعد شروع ہونا تھا۔ اب پتہ نہیں میرے کردار کے بارے میں کیا کیا سوچتا ہوگا، کیا معلوم کھانے کے وقفے میں اپنے کولیگز کو بتاتا پھرے۔ پھر وہ عورت کہتی ہے کہ میں نے سوچا چلو جو اس نے کرنا ہے وہ کر لے، میں نے کون سا اس کے پاس روز روز آنا ہے۔ پھر وہ عورت کہتی ہے کہ دوسرے دن میں پوچھتی تلاشتی یونین کونسل کے دفتر پہنچ گئی۔ کونسلر صاحب کے دفتر میں مختلف کام سر انجام دینے والوں میں سے چند ایک سے معلومات لیں۔ کوئی عورت اگر کونسل آفس میں کام کرتی بھی تھی تو ڈیوٹی پر موجود نہ تھی۔ مجھے بالآخر ایک مرد کو ہی سب کچھ پھر سے بتانا پڑا۔ اس کے پاس تمام ضرورت کے کاغذات جمع کروا کر 1 ہفتے بعد مقررہ دن رجسٹرڈ کاغذ لینے پہنچ گئی۔ اب جو دفتر میں داخل ہوئی تو کئی ایک نظروں میں بے باکی دیکھی، دھڑلے سے اپنا جائزہ لیتے محسوس کیا۔ ظاہر ہے اب میں ایک معزز شہری کہاں رہی تھی، اب تو میں ایک ایسی عورت تھی جو کسی بھی غیر مرد کے ساتھ غیر اخلاقی حرکت میں ملوث ہونے کا باقاعدہ اجازت نامہ رکھتی ہے۔ لیکن میں نے خود کو دلاسا دیا، یہ مستقل بات نہیں۔ میں نے سوچا ایک بار شناختی کارڈ بدل جائے تو پھر میں زندگی بھر کے لیے آزاد ہو جاؤں گی۔ بہرحال رجسٹرڈ حلف نامہ لے کر واپس نادرہ کے آفس گئی۔ اب کی بار شیشے کے پیچھے کوئی اور بیٹھا ہوا تھا۔ پھر سے تمام معلومات لی گئیں، پھر سے کاغذات پڑھے گئے اور تصویر، دستخط، انگوٹھے کے نشان لے کر مجھے فارغ کر دیا گیا۔ جان چھوٹی، میں تھوڑی مطمئن ہو گئی۔ کبھی بیٹھے بٹھائے سوچنے لگتی کہ کتنی خوشی اور کس قدر فخر سے آج تک میں اپنی تعلیمی اسناد کو دیکھتی رہی ہوں۔ نوکری پر ملنے والی اچھی اور اعلیٰ کارکردگی پر مختلف اسناد جمع کرتی رہی ہوں، مگر یہ میری بد کرداری کا سرٹیفکیٹ کیسا میری جان کا روگ بن گیا اور کیسے جلی حروف میں میرے کردار کو نمایاں کر جاتا ہے۔ چھپائے نہیں چھپتا، بتائے نہیں بن پڑتا۔ یہ کس قدر کمزور کر دینے والی سند ہے، زچ کر دینے والی، اچانک سے بہت ہی کمتر بنا دینے والی سند۔ چلو جو ہوا سو ہوا، اب تو خیر ہے، میں یہ سوچ کر خود کو بہلاتی، مگر خیر کے دن تھوڑے نکلے۔ پھر وہ لکھتی ہے کہ مجھے سالانہ میٹنگ میں ملک سے باہر جانا تھا اور پاسپورٹ بدلوانے کا خیال اس سے پہلے نہیں آیا تھا۔ شناختی کارڈ کسی نام سے اور پاسپورٹ کسی نام سے۔ پہلے تو ہر ممکن کوشش کی کہ کسی طرح یہ باہر کی میٹنگ سے مجھے نجات مل جائے، مگر جب ممکن ہوتا نظر نہ آیا تو بادل ناخواستہ تیاری شروع کی۔ اب پاسپورٹ آفس کا چکر لگانا پڑا۔ میں نے کاؤنٹر پر بتایا، جی میں شناختی کارڈ کا نام اپنے پاسپورٹ پر اپنا نام بدلوانا چاہتی ہوں۔ میں نے ٹوکن لیتے ہوئے پاسپورٹ آفس آنے کا مقصد بیان کیا اور شناختی کارڈ آگے بڑھا دیا۔ آگے سے کہا گیا صرف شناختی کارڈ نہیں، باقی کے کاغذات بھی جمع کروائیں۔ مجھے ہدایات دی گئیں اور ایک بار پھر میرا دل بجھ گیا۔ آخر کار میں نے دل کو ٹوکا، میں ایک سند یافتہ بد کردار عورت ہوں، بھلا مجھے عزت بے عزتی سے کیا سروکار۔ یہ تھی ایک طلاق یافتہ خاتون کی سرگزشت۔ قرآن کا حکم ہے کہ جب کسی کو طلاق دو، جب کسی عورت کو فارغ کرو تو اس کو اچھے طریقے سے فارغ کرو۔ اس پر ضرور سوچئے گا۔ انہی گزارشات کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔